बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं रमजानुल मुबारक का चांद नजर आ गया। आज बरोज मंगल पहला रोजा होगा। चेयरमैन मरकजी रुवत हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद का ऐलान। ऐवान औकाफ लाहौर में जोनल रुवत हलाल कमेटी का इजलास हुआ। डीजी मजहबी अमूर डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी, मुफ्ती मोहम्मद रमजान सियालवी, राना मोहम्मद शफीक खान बसरूरी, मुफ्ती मोहम्मद इमरान ने चांद देखा। मुल्क में चांद नजर आने की शहादत सबसे पहले लाहौर से मौसूल हुई। सिटी न्यूज नेटवर्क की जानिब से नाजरीन को रमजान मुबारक। शावर, लाहौर, सवात, सरगोदा, दीर व दीगर मकामात शामिल हैं जहां पर चांद नजर आ गया है। अल्हम्दुलिल्लाह। लिहाजा इत्तफाक राय से फैसला किया गया कि इंशाअल्लाह यकम रमज़ानुल मुबारक 1445 हिजरी 12 मार्च 2024 बरोज मंगल को होगी। अल्लाह तबारक व तआला पूरी आलम इस्लाम और पाकिस्तान और तमाम मुसलमानों को रमज़ान की आमद सबको मुबारक हो। आगे बढ़े आपको बताएं, साबिक निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी विफाकी काबीना में शामिल। बतौर विफाकी वजीर हल्फ उठा लिया। हल्फ बर्दारी की तकरीब ऐवान सदर में हुई। मोहसिन नकवी 13 माह तक निगरान वजीर आला भी रहे। लाहौर समेत सूबे में तरक्याती कामों का जाल बिछाया। जी बिल्कुल। साबिक निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी विफाकी काबीना में शामिल। बतौर विफाकी वजीर हल्फ उठाया। हल्फ बर्दारी की तकरीब ऐवान सदर में हुई। मोहसिन नकवी 13 माह तक निगरान वज़ीर आला भी रहे। लाहौर समेत सूबे में तरक्याती कामों का जाल बिछाया। पहले हेल्थ केयर कमीशन से लाइसेंस, फिर हेल्थ कार्ड पर इलाज। मुस्तकिल लाइसेंस न लेने वाली इलाज गाहें हेल्थ कार्ड के पैनल से खारिज कर दी गई। प्राइवेट इलाज गाहों के लिए रजिस्ट्रेशन लाजमी करार। पंजाब भर के 400 से ज्यादा निजी अस्पतालों को झंडी करवा दी गई। हेल्थ केयर कमीशन से मुस्तकिल लाइसेंस न लेने वाली इलाज गाहों को सेहत कार्ड के पैनल से खारिज कर दिया गया। पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव मैनेजमेंट कंपनी ने कमीशन से मुस्तकिल रजिस्ट्रेशन हासिल न करने वाले निजी अस्पतालों और तिब्बी मराकज को सेहत कार्ड के पैनल से हटा दिया है। पंजाब भर की 400 से ज्यादा प्राइवेट इलाज गाहों को पैनल से खारिज किया गया। कंपनी के लामिया के मुताबिक सिर्फ हेल्थ केयर कमीशन की मुस्तकिल रजिस्ट्रेशन की हामिल इलाज गाहों में सेहत कार्ड पर इलाज होगा। कोई भी प्राइवेट अस्पताल या तिब्बी मरकज कमीशन की मुस्तकिल रजिस्ट्रेशन हासिल करने तक सेहत कार्ड पर इलाज के लिए पैनल में शामिल नहीं किया जाएगा। रमजानुल मुबारक में सरकारी इदारों के औकाते कार तब्दील। कल से सुबह 8:30 बजे स्कूल लगेंगे। दोपहर 1 बजे छुट्टी होगी। जुम्मे को सुबह 8:30 से दोपहर 12 बजे तक क्लासेस होंगी। LDA दफातर सुबह 9 से दोपहर 3 बजे तक खुलेंगे। कमर्शियल बैंक पीर से जुमेरात सुबह 9 से 3:30 बजे तक खुलेंगे, जबकि सार्फिन के साथ लेन देन दोपहर 2 बजे तक होगा। बिल्कुल। रमज़ानुल मुबारक की मुनासिबत से औकाते कार को तब्दील कर दिया गया है। सरकारी इदारों के औकाते कार तब्दील हो चुके हैं। कल से स्कूल सुबह 8:30 बजे लगेंगे और दोपहर 1 बजे छुट्टी होगी, जबकि जुमा को सुबह 8:30 से दोपहर 12 बजे तक क्लासेस हुआ करेंगी। LDA दफातर सुबह 9 से दोपहर 3 बजे तक खुलेंगे और कमर्शियल बैंक पीर से जुमेरात सुबह 9 से 3:30 बजे तक खुलेंगे। सार्फिन के साथ लेन देन दोपहर 2 बजे तक होगा। रमज़ानुल मुबारक की आमद पर भी गिरा फरोश बेलगाम। फल और सब्जियों की जायद कीमतों पर फरोख्त जारी। मुनाफाखोरों ने सरकारी रेट लिस्ट को हवा में उड़ा दिया। जिला इंतजामिया सरकारी निर्खनामे पर अमल दरामद करवाने में मुकम्मल नाकाम हो गई। सब्जियों के सरकारी निर्खनामे के बरक्स जायद कीमतों पर फरोख्त जारी। प्याज की सरकारी कीमत 235, बाजारों में 280। टमाटर की सरकारी कीमत 190, बाजारों में 190। लहसुन 615 के बजाय 780, अदरक 515 के बजाय 650 रुपए किलो फरोख्त किया गया। टिंडे की सरकारी कीमत 120, बाजारों में 150। आलू के सरकारी निर्ख 57 रुपए, शहर में 100 रुपए। बैंगन 110 के बजाय 150 रुपए किलो बेचे गए। करेले 500, पालक 50, बंद गोभी 130, फूल गोभी 110, शलजम 50 और शिमला मिर्च के 350 रुपए किलो दाम वसूल किए गए। सेब 235 के बजाय 400 रुपए किलो, केले 185 के बजाय 250 रुपए दर्जन फरोख्त किए गए। अनार सरकारी कीमत 690 के बजाय 1000 रुपए किलो, अमरूद 160 के बजाय 200 रुपए, पपीता 230 के बजाय 300 रुपए किलो बेचा गया। किन्नू 295 के बजाय 400, खजूर ईरानी 510 के बजाय 620 रुपए किलो तक फरोख्त हुई।
سولر بائی ڈائریکشنل میٹرز کو آؤٹ سورس کرنے کا فیصلہ، صارفین مارکیٹ سے براہ راست میٹرز کی خریداری کریں گے۔ صارفین لیسکو کی منظور شدہ کمپنی سے گرین میٹر لیں گے۔ لیسکو انسٹالیشن چارجز وصول کرے گی۔ ذرائع کے مطابق بائی ڈائریکشنل میٹرز کا سٹاک ختم ہونے پر آؤٹ سورس کرنے کا فیصلہ کیا گیا، جس کے مطابق صارفین مارکیٹ سے براہ راست میٹرز کی خریداری کریں گے۔ صارفین لیسکو کی منظور شدہ کمپنیوں سے گرین میٹرز کی خریداری کر سکیں گے۔ لیسکو کی جانب سے کنیکشن کے حصول کے لیے صارفین کو این او سی جاری کیا جائے گا۔ این او سی پر میٹرز کی خریداری صارفین کریں گے، جبکہ لیسکو میٹرز لگانے کے لیے انسٹالیشن چارجز وصول کرے گی۔ انسٹالیشن چارجز جمع ہونے پر صارفین کو میٹر نصب کر دیا جائے گا۔ سرکاری اداروں میں سرد جنگ ختم، نالج پارک کمپنی سی بی ڈی کو 800 ایکڑ اراضی سے دینے پر عام مادات، سی بی ڈی اتھارٹی اور نالج پارک کمپنی میں معاہدہ۔ زمین کے انتقال کے لیے کاغذات تیاری شروع، پنجاب حکومت لاہور نالج پارک کے لیے 10 ارب بطور سیڈ منی دے گی۔ حکومت پنجاب کی مداخلت پر نالج پارک کمپنی اور سی بی ڈی کے درمیان سرد جنگ انجام کو پہنچ گئی۔ کمپنی نے سی بی ڈی کو 800 ایکڑ اراضی کی منتقلی پر آمادگی ظاہر کر دی۔ سی بی ڈی نے زمین کے انتقال کے لیے کاغذات کی تیاری شروع کر دی۔ سی ای او سی بی ڈی وزیر اعلیٰ کو لاہور نالج پارک کے ابتدائی پلان پر بریفنگ دیں گے۔ وزیر اعلیٰ نالج پارک میں لاہور کی جدید ترین آئی سی ٹی کے طور پر ڈیولپمنٹ کے خواہاں ہیں۔ 2 ماہ میں انٹرنیشنل کنسلٹنٹ کمپنی نیسپا کے ساتھ مل کر ماسٹر پلان بنائے گی۔ پلان کی منظوری کے بعد بلڈنگز کا ڈیزائن اور فیزیبلٹی تیار کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق حکومت پنجاب لاہور نالج پارک کے لیے 10 ارب بطور سیڈ منی دینے کو تیار ہے۔ میٹرک ریاضی کے معروضی سوال میں غلطی، ایگزامینر نے سوال نمبر 10 کو غلط قرار دے دیا، بچوں کے پیپر میں 1 نمبر کٹنے کا خدشہ۔ سی ای او ایجوکیشن اتھارٹی نے انکوائری کا حکم دے دیا۔ ریاضی کے پیپر میں سوال نمبر 10 غلط دے دیا گیا۔ سوال نمبر 10 میں ایگزامینر نے خالی سیٹ یا صرف علامت دینا تھی۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ دونوں ایلیمنٹس دینے سے سوال غلط ہو گیا۔ غلطی کے باعث امیدواروں کو معروضی سوال حل کرنے میں مشکل درپیش آئی۔ امیدواروں نے تعلیمی بورڈ سے معاملے کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ امیدواروں کا کہنا ہے کہ غلطی کے باعث سوال کے نمبرز نہ کاٹے جائیں۔ دوسری جانب بورڈ حکام کا کہنا ہے کہ سوال نامے میں غلطی کا جائزہ لیا جائے گا۔ ایگزامینر سے مشاورت کے بعد نمبر کاٹنے یا دینے کا فیصلہ کیا جائے گا۔ ابھی آپ کو بتائیں آئی جی پنجاب نے 4 افسران کے تقرر اور تبادلے کر دیے۔ آصف امین آوان اے آئی جی ڈسپلن پنجاب لاہور تعینات، اے ایس پی صابرہ ایوب ایس ٹی پی او ننکانہ صاحب مقرر، افتخار رسول ڈی ایس پی ڈولفن اسکواڈ سول لائنز لاہور تعینات، عبدالرؤف بابر ڈپٹی کمانڈنٹ سہالہ بن گئے۔ ادھر ایس پی عثمان ٹیپو چیف سیکیورٹی آفیسر ایوان وزیر اعلیٰ تعینات، ایس پی اعجاز رشید کو کمانڈنٹ لاہور رنگ روڈ لگا دیا گیا۔ آئی جی پنجاب نے 4 افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے ہیں۔ آصف امین آوان اے آئی جی ڈسپلن پنجاب لاہور تعینات، اے ایس پی صابرہ ایوب ایس ڈی پی او ننکانہ صاحب مقرر کر دیے گئے ہیں۔ افتخار رسول ڈی ایس پی ڈولفن اسکواڈ سول لائنز لاہور تعینات، عبدالرؤف بابر ڈپٹی کمانڈنٹ سہالہ بن گئے۔ ادھر ایس پی عثمان ٹیپو چیف سیکیورٹی آفیسر ایوان وزیر اعلیٰ تعینات، ایس پی اعجاز رشید کو کمانڈنٹ لاہور رنگ روڈ لگا دیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور کیسر نذیر بٹ سمیت ضلعی عدالتوں کے متعدد ججز کے تبادلے، ججز کو 15 مارچ تک نئی تعیناتی کا چارج لینے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ سیشن جج لاہور کیسر نذیر بٹ سمیت ضلعی عدالتوں کے 43 ججز کے تبادلے کر دیے گئے ہیں۔ 2 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز، 36 ایڈیشنل سیشن ججز اور 5 سینئر سول ججز کے تبادلے ہوئے۔ ججز کو 15 مارچ تک نئی تعیناتی کا چارج لینے کی ہدایت کی گئی ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ کیسر نذیر بٹ کو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج میاں والی تعینات کیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سید علی عمران کو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور تعینات کیا گیا ہے۔ لاہور کے 18 ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز تبدیل ہوئے ہیں۔ محمد نواز بھٹی کا لاہور سے راجن پور، عابد زبیر کا لاہور سے ملتان تبادلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس، 1 لاکھ گھر پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ مریم نواز شریف نے گھر کی لاگت میں کمی کے لیے اقدامات اٹھانے کا بھی حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں سیکرٹری ہاؤسنگ نے وزیر اعلیٰ کو کم آمدن والے لوگوں کے لیے ہاؤسنگ اسکیم سے متعلق امور سے آگاہ کیا۔ مریم نواز شریف نے گھر کی قسط ممکنہ حد تک کم کرنے کی ہدایت کی۔ اضلاع میں گھروں کی تعمیر کے لیے اراضی کی نشاندہی کی ڈیڈ لائن مقرر کرنے کی بھی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا، چاہتی ہوں پنجاب میں کوئی بے گھر نہ ہو،
हर शहरी के पास अपनी छत हो, आवाम के लिए सस्ते घरों की फराहमी हमारे मंशूर का हिस्सा है। इजलास में सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब, मुशीर परवेज रशीद, वजीर इत्तलात सकाफत उस्मा जाहिद बुखारी शरीक थीं। MPA सानिया आशिक, ज़िशान मलिक, चीफ सेक्रेटरी समेत दिगर मुतलका हुकाम भी मौजूद थे। रमज़ानुल मुबारक की पहली सहरी से कबल मयारी अशियाए कुरनोश की फराहमी का मिशन। वज़ीर खुराक बिलाल यासीन ने फूड सेफ्टी टीमों के हमरा बड़े होटल्स का मुआयना किया। नाकिस इंतजामात पर 4 रेस्टोरेंट सील, लाखों रुपया जुर्माना किया गया। बिलाल यासीन ने फूड सेफ्टी टीमों के हमरा गुलबर्ग, निश्तर और शालीमार टाउन में 8 बड़े होटल्स की चेकिंग की। नाकिस इंतजामात पर 4 रेस्टोरेंट सील कर दिए गए। 2,50,000 रुपया जुर्माना भी किया गया। वजीर खुराक पंजाब बिलाल यासीन का कहना है, रेस्टोरेंट्स के किचन में बिल्लियों और चूहों की मौजूदगी नाकाबिले बर्दाश्त है। गंदे, टूटे, फंगस ज़दा फ्रीजर, बदबूदार वॉशिंग एरिया और सफाई के इंतहाई नाकिस इंतजाम पाए गए। ज़ायदुल मियाद गोश्त, बासी सब्जियां और इंतहाई नाकिस स्टोरेज पर कार्रवाई अमल में लाई गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से कैनेडियन हाई कमिश्नर ने मुलाकात की। कनाडा और पंजाब के दरमियान मुआशी ताल्लुकात के फ़रोग़ के इम्कानात पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ और कैनेडा की हाई कमिश्नर लेस्ली स्कैनलिन ने कनाडा के आला तालीमी इदारों में पंजाब के तलबा के लिए स्कॉलरशिप बढ़ाने का जायज़ा लिया। मुलाकात में अली खान, नील स्टीवर्ड और अलीशा भी शरीक थीं और इस मौके पर मरियम नवाज ने कहा कि कनाडा के साथ मुआशी ताल्लुकात को बुलंद सतह पर ले जाना चाहते हैं। कैनेडियन हाई कमिश्नर ने कहा, वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ से मिलकर खुशी हुई। ऑस्ट्रिया की सफ़ीर एंड्रिया विक की वफ्द के हमरा पंजाब असम्बली आमद हुई। सेक्रेटरी असम्बली चौधरी आमिर हबीब से मुलाकात हुई। पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम के तसलसल, इदारों की मजबूती, पार्लियामेंट की बालादस्ती के अमूर ज़ेरे गौर आए। मुलाकात में सेक्रेटरी पंजाब असम्बली चौधरी आमिर हबीब ने ऑस्ट्रिया की सफ़ीर को पंजाब असम्बली के हवाले से तवील ब्रीफिंग दी। चौधरी आमिर हबीब ने कहा कि बाहसियत कौम हमें मुल्की मुफादात को ज़ाती मुफादात पर तरजीह देनी चाहिए। सुबह पंजाब में मजबूत जमहूरी निज़ाम के क़याम के लिए असम्बली सेक्रेटेरिएट अपना किरदार अदा कर रहा है। ऑस्ट्रिया के सफ़ीर ने कहा कि मरियम नवाज का पहली खातून वज़ीर आला मुंतखब होना खुश आइंद है। ऑस्ट्रिया और पंजाब को एक दूसरे के तजुर्बात से इस्तिफादा हासिल करना चाहिए। सेक्रेटरी पंजाब असम्बली चौधरी आमिर हबीब ने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को यादगारी शील्ड और तहाइफ भी पेश किए। मुलाकात में एडवाइज़र टू स्पीकर खालिद महमूद, एडिशनल सेक्रेटरी एडमिन मलिक खलील अहमद, अली हसनैन भल्ली, अमाद हुसैन भल्ली भी मौजूद थे।